बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं मोहम्मद जुनैद हलीम। नाज़रीन, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। नाज़रीन, इजराइल और अमेरिका को खबरदार कर दिया है ईरान ने। वो कहते हैं कि हम पूरी तरह से तैयार हैं और हमारी उंगली ट्रिगर के ऊपर मौजूद है। सिर्फ एक इशारे की देर है, मलिया मेड कर दिया जाएगा इस बार इजराइल को। वार्निंग समझा जाए इसे ईरान की, और इसी वजह से शायद अभी तक अमेरिका ने या इजराइल ने ईरान के ऊपर वो धावा नहीं बोला जिसके लिए वो अपना बहरी बेड़ा भेजवा चुके हैं, जिसके लिए बरतानवी जो जहाज हैं, फाइटर जेट्स हैं, वो कतर पहुंच चुके हैं। तमाम तैयारियां मुकम्मल है, लेकिन इस बार ईरान भी किसी किस्म की रियायत नहीं बरतेगा। तो क्या धमकी दी है ईरान ने, क्या वार्निंग दी है, इससे मुतालिक आपको बताते हैं। इसके अलावा नाज़रीन, वो अमेरिका जो कि खुद को बहुत तहजीब याफ्ता समझता है और ईरान के अंदर मुजाहिरीन पर किसी भी किस्म की कार्रवाई से ईरान को या उसकी गवर्नमेंट को बाज रहने की तलकीन करता रहा, इस वक्त लाखों की तादाद में 70 से जायद अमरीकी शहरों के अंदर मुजाहरे फूट पड़े हैं। एक अमरीकी को कत्ल करने के बायस आईएस एजेंट्स की तरफ से एक और रियासती दहशतगर्दी, एक और रियासती जुल्म और जबर की नई दास्तान रकम की गई है। निहत्ता होने के बावजूद उस अमरीकी को पहले मारा गया, ज़दोकोब किया गया, और बजाय इसके कि उसे गिरफ्तार किया जाता, उसे बेदर्दी के साथ कत्ल कर दिया गया है। तो अमेरिका के अवाम इस वक्त सरापा एहतजाज है। उसके कुछ विजुअल्स आपके साथ शेयर करेंगे। फिर पंचकोर में एक ताज़ा कार्रवाई है फितनल हिंदुस्तान के खिलाफ, जहां पे 3 दहशतगर्दों को हलाक किया गया है। वाशिंगटन के अंदर एक बार फिर से चर्चा हो रहा है पाकिस्तान की कामयाब सिफारती कार्रवाई का, सियासी इकदाम का, और जिस तरह से पाकिस्तान ने एक के बाद एक जो तमाम अपने हिकमत अमली थी या जो स्ट्रैटेजी थी, उससे पूरी दुनिया को मनवाया है कि वो एक बेहतरीन सिफारतकारी के महाज पर अपने आप को मनवा चुका है। द डिप्लोमेट अमरीकी जरीदे की तरफ से इसका बाकायदा एतराफ़ किया गया है। जो हमारे वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ या हमारे फील्ड मार्शल आसिम मुनीर की अब तक की काविशें हैं, उसको एक और एक्नॉलेजमेंट मिली है डिप्लोमेट की तरफ से। साथ में ट्रंप ने उस खुफिया हथियार का नाम बता दिया है जिसके जरिए वेनेजुएला की हुकूमत का तख्ता उल्टा गया है, उनके सदर को हिरासत में लिया गया है। और उस हथियार का नाम क्या था, ये आपके साथ कुछ ही देर में शेयर करेंगे, और फिर आपको बताएंगे कि अबू धाबी में अमेरिका की सालिसी में 2 रोज़ा ये मुज़ाकराती दौर था जो कि रूस और यूक्रेन के दरमियान जंग को रुकवाने के लिए था। बगैर किसी पेशरफ्त के ये मुज़ाकराती दौर हो चुका है ख़त्म। और फिर आपको लास्टली बताएंगे कि गजा के मुस्तकबिल का फैसला फ़लस्तीनियों ने करना है। ये स्पेन का फैसला है। स्पेन समेत और भी बहुत से ममालिक हैं जो कि बोर्ड ऑफ पीस का हिस्सा नहीं बन रहे, इसी वजह से कि जब तक फ़लस्तीन की नुमाइंदगी नहीं होगी उसे तस्लीम नहीं किया जाएगा। और फिर लास्टली आपको खबर देंगे पाकिस्तान नेवी की एक और कार्रवाई, एक और कामयाब तरबियती मश्क। पाकिस्तान जदीद फौज की तश्कील के लिए ड्रोन तरबियती मराकज़ भी काम कर रहा है। इसका अहवाल भी आपके साथ शेयर करेंगे। तो आगाज इन्हीं 2 अहम खबरों से कर लेते हैं नाज़रीन, जिसमें सबसे पहले, लेकिन नाज़रीन इन तमाम खबरों के अलावा आगाज करते हैं पाकिस्तान नेवी के एक जबरदस्त इकदाम से। पाकिस्तान नेवी ने एक रेस्क्यू ऑपरेशन किया है और समुद्रों के अंदर किया है। श्रीलंकन जो वहां पर एहलकार मौजूद थे उनको रेस्क्यू किया गया। किस तरह से मुमकिन हुआ, जरा आपके साथ मुख्तसरन शेयर करते हैं। पाकिस्तान नेवी ने बहरे हिंद में एक कामयाब तवील फासले का रेस्क्यू ऑपरेशन अंजाम दिया है, और ये पाकिस्तान नेवी के जहाज था तबूक और मोविन, जिसने जहाज MV ग्रे पाम के एक श्रीलंकन अमले के रुकन को पाकिस्तान के साहिल से लगभग 800 नॉटिकल माइल यानी कि 1500 किलोमीटर दूर से रेस्क्यू किया और फौरी रद्द-ए-अमल दिया है। हंगामी तिबी इमदाद पहुंचाई गई। श्रीलंकन हुकाम की जानिब से इस मामले पर पाकिस्तान नेवी का शुक्रिया अदा किया गया है, इज़हार तशक्कुर किया गया है, और ये सरहदों से बालातर होकर समुद्र में जाने बचाने के लिए पाक नेवी की अज़्म का सबूत है। और ऐसे मौके पे जो उनका हमसाया मुल्क था जो कि पाकिस्तान से तकरीबन उनकी नेवी 5 से 6 गुना बड़ी है, वो आसपास कहीं मंडलाने रहे थे। बस वो निहत्ते मच्छेरों को गिरफ्तार करने पे लगे होते हैं, या फिर बड़के मारने पे लगे होते हैं, या फिर उनका जो जंगी जुनून है उन तैयारियों में लगे होते हैं। इंसानी जानों की ना तो इन्हें परवाह है, ना ही कोई कदर है, और हमसाया मुल्क जितने भी हैं वो पहले ही इनके शर से महफूज नहीं हैं, तो इनसे तवक्को भी कोई नहीं थी। बहरहाल पाकिस्तान ने लगभग 1500 किलोमीटर दूर अपने समुद्री हुदूद के इन श्रीलंकन अमले को उनकी जानें बचाकर न सिर्फ श्रीलंका के साथ यकजहती का इजहार किया है, बल्कि उसने ये भी बताया कि इंसानी जान की कदर क्या होती है। आगे बढ़ते नाज़रीन, और कुछ अहम डेवलपमेंट है। पाकिस्तान अपनी जो ड्रोन टेक्नोलॉजी है उसको पहले से ज़्यादा मौसर बनाए हुए है। पाकिस्तान जदीद फौज की तश्कील के लिए जदीद ड्रोन तरबियती मराकज़ कायम कर रहा है, और पाकिस्तान मुल्क भर में तेजी से ड्रोन ट्रेनिंग सेंटर्स कायम कर रहा है, जहां फौजियों को जदीद UAV महारतें, मसनूई जहानत पर मबनी ऑपरेशंस और जदीद जंगी तकनीकों की तरबियत दी जा रही है। इसके अलावा फौजी एहलकार दुरुस्त निशानाबाजी की मशकें और दिफाई ड्रिल्स भी कर रहे हैं, जो इस जनूबी एशियाई मुल्क के ऑपरेशनल तैयारी और जदीद जंगी सलाहियतों को मजबूत बनाने के अज़्म की अक्कासी करता है। यही नहीं, इन इक़दामात के जरिए पाकिस्तान अपनी फौज को इलाकाई सतह पर टेक्नोलॉजी
اور دفاعی ترقی کی صف اول میں بھی لا رہا ہے. تو بہت ہی زبردست ڈیولپمنٹ ہے ناظرین. لیکن اس سے پہلے کہ ہم اس سے متعلق آپ کو مزید اپڈیٹس دیں، جو خبر آئی ہے وہ بہت ہی حیران کن ہے اور بہت ہی افسوسناک ہے امریکہ سے، جہاں پہ آئس ایجنٹ نے ایک اور ریاستی دہشت گردی کی مثال قائم کی ہے، جس کے باعث 70 سے زائد امریکی شہروں میں لاکھوں کی تعداد میں لوگ سڑکوں پر نکل آئے ہیں اور انصاف کا مطالبہ کر رہے ہیں اور تحفظ مانگ رہے ہیں اس ریاست سے جو کہ انہی کے اوپر گولیاں برسا رہی ہے، آنسو گیس کی شیلنگ برسا رہی ہے اور ساتھ میں ان کی گرفتاریاں بھی کی جا رہی ہیں امریکیوں کے اوپر، صرف الیگل امیگرینٹس کے اوپر نہیں. خبر ہوئی ہے ناظرین اس وقت سامنے آئی ہے جب امریکی وفاقی ایجنٹس نے منیاپولس میں 37 سالہ لگ بھگ یہ شہری تھا اور اسے فائرنگ کر کے ہلاک کر دیا ہے دنیا بھر کے سامنے. یہ ایک تماشا بن کے رہ گئی ہے. آئس ایجنٹس جو ہیں وہ ایک دہشت گرد کے طور پہ سامنے آ رہے ہیں. پولیس اور گورنمنٹ عہدیداروں کے مطابق پیٹی منیاپولس کا رہائشی تھا اور ایک ICU نرس کے طور پر کام کرتا تھا اور اس کا کوئی سنگین مجرمانہ ریکارڈ نہیں تھا. یہ کوئی پیشہ ور مجرم نہیں تھا. اسے یہاں ایک امیگریشن کے خلاف جاری آپریشن کے دوران ایجنٹس کے ساتھ ہونے والی جھڑپ کے دوران فائرنگ کا نشانہ بنایا گیا ہے اور جان بوجھ کے بنایا گیا ہے. اطلاعات کے مطابق پیٹی احتجاج کے دوران اپنے فون سے ایجنٹس کی ویڈیو بنا رہا تھا. اس کا قصور یہ تھا کہ آئس ایجنٹس کو بے نقاب کرنا چاہتا تھا. ان کی ویڈیو بنانا اس کا جرم ٹھہرا اور ہائی سٹینڈرڈ وہاں ویڈیو سامنے آئی ہے. ان میں دیکھا گیا ہے کہ ایجنٹ سے منتشر کرنے یا قابو میں لانے کی کوشش کر رہے ہیں. اسے زمین پر گرایا گیا ہے، پہلے مارا پیٹا گیا ہے، ویژوئلز میں آپ دیکھ سکتے ہیں، اور اسے ڈس آرم کرنے کے بعد اس کے اوپر گولیاں برسائی گئی ہیں اور اسے موقع پر ہی قتل کر دیا گیا ہے. تو وفاقی محکمہ ہوم لینڈ سیکیورٹی نے دعویٰ کیا ہے کہ پیٹی مسلح تھا اور ایجنٹس نے اپنے دفاع میں فائرنگ کی ہے، لیکن ایسا موقع پر ویژوئلز کو دیکھ کر قطعاً یہ چیز ثابت نہیں ہوتی. یہ اسی طرح سے جس طرح ایک خاتون کو مارا گیا تھا منیاپولس میں، وہاں پہ بھی آئس ایجنٹس نے خاتون کو اس وجہ سے کہ وہ گاڑی سے حملہ کر رہی ہے، حالانکہ وہ حملہ نہیں کر رہی تھی. یہ کچھ ہی عرصے کے اندر تیسری بڑی واردات ہے آئس ایجنٹس کی اور یہ قتل کا واقعہ ہے. 3 قیمتی جانوں کے قتل کا اور تینوں امریکی شہری تھے، امریکی سٹیزن تھے، US سٹیزن تھے. اور پیٹی کی موت رواما آئس ایجنٹس کی طرف سے منیاپولس میں تیسری بڑی فائرنگ کا واقعہ ہے، جس نے مقامی اور قومی سطح پر شدید بحث اور مظاہروں کو جنم دیا ہے. مقامی لوگوں اور رہنماؤں نے مطالبہ کیا ہے کہ وفاقی آپریشن ختم کیا جائے، واقعے کی آزادانہ تحقیقات ہونی چاہیے. لیکن وہ ایران جس کے اوپر یہ کہتا تھا کہ جی آپ نے مظاہرین کے اوپر کوئی تشدد نہیں کرنا، کوئی طاقت کا استعمال نہیں کرنا، انہیں پھانسیاں نہیں دینی، خود گولیاں برسائی جا رہی ہیں. بہرحال اب ایران جو ہے وہ کھل کر اپنے جو وارننگز ہے اس کا سلسلہ جاری رکھے ہوئے. وہ کہہ رہے ہیں کہ جی امریکہ اور اسرائیل کو لاسٹ وارننگ ہے، فوج کی نگاہیں ہدف اور انگلی ٹریگر پر ہے. یہ کہنا ہے ایرانی چیف کمانڈر کا. کیا کہتے ہیں ذرا سنیے. سپریم لیڈر آیت اللہ خامنائی کے ایک اشارے کے منتظر ہیں وہ کہتے ہیں. اور پاسداران انقلاب کے چیف نے مزید کہا کہ ایران کے سپاہ پاسداران انقلاب گارڈز کے چیف جنرل محمد نے امریکہ اور اسرائیل کو سخت وارننگ دی اور کسی بھی قسم کی مہم جوئی اور جارحیت سے باز رہنے کا کہا ہے. تو پاسداران انقلاب کے چیف نے کہا ہے کہ ان کی فوج اب پہلے سے زیادہ تیار ہے منہ توڑ جواب دینے کے لیے اور ہم سپریم لیڈر آیت اللہ خامنائی کے اشارے کے منتظر ہیں. ہماری نگاہیں ہدف پر ہیں اور انگلیاں ٹریگر پر موجود ہیں. امریکہ اور اسرائیل کسی غلط فہمی میں نہ رہے. اور چیف نے مشورہ دیا ہے کہ دشمنوں کو پچھلی لڑائیوں سے سبق سیکھنا چاہیے جب ایران نے ان کے دانت کھٹے کیے تھے. اور امریکی صدر ٹرمپ نے کہا ہے کہ امریکہ نے بحری بیڑیا اور جنگی ساز و سامان جنوبی چین سے احتیاطی تدابیر کے طور پر مشرق وسطیٰ کی طرف روانہ کیا ہے. دوسری جانب مشرق وسطیٰ کے امور کے ماہرین کا کہنا ہے کہ اس کشیدگی کے دوران اس احتیاط کا مطلب جنگ کے سوا اور کیا ہو سکتا ہے. تو تیاری دونوں طرف پوری ہے. یہ تمام جو موومنٹس ہیں، جو بیانات ہیں، انڈیکیشن اس بات کی ہے کہ لڑائی ہوگی. کس وقت ہوگی، کتنی دیر میں ہوگی، کتنے گھنٹوں بعد، کتنے دنوں بعد، یہ کہنا قبل از وقت ہوگا، لیکن یہ کسی بھی وقت معاملہ جو ہے وہ جنگ کی طرف جا سکتا ہے. لیکن اس بار پہلے سے زیادہ بھیانک جنگ ہوگی. دونوں کی طرف سے جو تیاری ہے اس کو دیکھ کر ایسا لگ رہا ہے. اچھا ناظرین، پاکستان کی فورسز نے فتنہ ہندوستان کے خلاف یہ تازہ کارروائی کی ہے. بلوچستان کا ضلع پنجگور جہاں پہ 3 دہشت گردوں کو جہنم واصل کیا گیا ہے. خبر کیا ذرا سن لیجئے. پاک فوج کے شعبہ تعلقات عامہ ISPR نے بتایا سیکورٹی فورسز نے بھارتی پراکسی فتنہ ہندوستان کے دہشت گردوں کی موجودگی کی اطلاع پر یہ انٹیلیجنس بیسڈ آپریشن تھا اور بتایا گیا ہے کہ کارروائی میں دہشت گردوں کا مقامی کمانڈر فاروق عرف سورو، عدیل اور وسیم بھی ہلاک ہوئے ہیں. 3 لوگ اس میں مارے گئے ہیں. دہشت گردوں کے قبضے سے اسلحہ، بارود اور دھماکہ خیز مواد برآمد ہوا ہے اور ہلاک دہشت گرد علاقے میں دہشت گردی کی کئی کارروائیوں میں ملوث بتائے جاتے ہیں. سیکورٹی فورسز، قانون نافذ کرنے والے ادارے اس وقت سرچ
सर्च एंड रेस्क्यू ऑपरेशन जारी रखे हुए हैं, क्लियरेंस का ऑपरेशन जारी है और नेशनल एक्शन प्लान पर वफाकी एपेक्स कमेटी की जानिब से मंजूर करदा अज़्म इस्तेहकाम विजन के तहत इंसदादी दहशतगर्दी मुहिम जारी रखी गई है। आगे बढ़ते नाज़रीन, और अगली खबर यह है कि डिप्लोमेट की तरफ से एक बार फिर पाकिस्तान की सिफारती कामयाबियों का एतराफ़, एक्नॉलेजमेंट सामने आई है। वाशिंगटन में पाकिस्तान की शानदार सिफारती कामयाबी के बारे में कहा गया है कि ट्रंप और आसिम मुनीर के दरमियान गुफ्तगू सिक्योरिटी से आगे बढ़कर तिजारत और सरमायाकारी तक फैल गई है और पाकिस्तान ने स्ट्रेटेजिक समझदारी से वाशिंगटन में खुद को दोबारा एक नागुज़ीर और काबिल एतमाद शराकतदार साबित कर दिया है। अपनी मजबूत सिफारतकारी से पाकिस्तान ने अमेरिका के साथ ताल्लुकात को नई समत दी। पाकिस्तान ने इलाकाई तनाज़े को आलमी सिफारती फायदे में बदलकर अमेरिका में अपनी अहमियत मनवाई है और बैनुल अक़वामी जरीदे द डिप्लोमेट ने भी पाकिस्तान की कामयाब सिफारतकारी की तारीफ की और इसके पुल बांधे गए हैं। तो डिप्लोमेट ये भी कहता है कि भारत जो अमेरिका का इत्तेहादी समझा जाता था, अब 50% अमेरिकी टैरिफ और 2025 में सदारती दौरे से महरूमी का शिकार है। मई 2025 के पाक भारत तनाज़े पर अमेरिकी सालसी के दावे को भारत की जानिब से मुस्तरद किए जाने के बाद ताल्लुकात गहरी मुंजमद कैफियत में दाखिल हो चुके हैं और मोदी जी को जिस तरह से शर्मिंदगी का सामना आज करना पड़ रहा है, माजी में इसकी मिसाल नहीं मिलती। जबकि डिप्लोमेट के मुताबिक इसी बहरान को पाकिस्तान ने सिफारती मौके में बदला और सदर ट्रंप के सालसी किरदार को मजीद भरपूर अंदाज में सराहा गया। 4 रोज़ा पाक भारत जंग के बाद सदर ट्रंप ने पाकिस्तान आर्मी को व्हाइट हाउस में मदऊ किया और ये सारी चीज़ें तभी होती हैं, ये इज़्ज़त, ये मकाम, ये मर्तबा तभी बढ़ता है जब आपने कोई कामयाबी हासिल की हो, आपने बहादुरी का मुजाहरा किया हो और अपनी सलाहियतों का लोहा जंग के मैदान में मनवाया हो, बॉलीवुड की फिल्मों में नहीं। तो आर्मी जरीदे के मुताबिक सितंबर 25 में वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ, आर्मी चीफ आसिम मुनीर ने व्हाइट हाउस का दौरा किया। ट्रंप आसिम मुनीर के दरमियान गुफ्तगू सिक्योरिटी से आगे बढ़कर अब तिजारत सरमायाकारी तक फैल गई है और सालसी के दावे को खुद मुख्तारी की तौहीन करार देने के बाद भारत को न सिर्फ क्वाड समिट मिली, ना ट्रंप का दौरा और ना ही तिजारती रिलीफ हासिल हो सका। लेकिन ये कहानी यहाँ पर ख़त्म नहीं होती, अभी तो ट्रेलर था, पिक्चर अभी बाकी है मेरे दोस्त। तो मोदी जी, जब तक आप शाइनिंग इंडिया का ख्वाब शर्मिंदा तामीर होने के लिए अपने आप को हर जगह पर 56 इंच का सीना चौड़ा करके हीमैन के तौर पे पेश करते रहेंगे और अंदर से खोखले दावे साबित होंगे और असल में आपकी जो आइडियोलॉजी है वही नाज़ीज़ वाली है, आरएसएस की, जिस तरह से मुखालफिन को आपने ज़दोकोब किया है, तमाम अक़लियतें आपके शर से महफूज नहीं हैं वहाँ पर, ना तो सिख, ना ही ईसाई, ना ही निचली ज़ात के हिंदू, ना ही मुस्लिम वहाँ पे आज़ाद फ़ज़ा में सांस लेने के लिए, ज़िंदगी गुजारने के लिए उनको माहौल फराहम किया गया है। तो फिर शर्मिंदगी, नाकामी इंडिया का मुकद्दर ठहरेगा और ये सब उसके अंदर हिस्सेदार हैं जिसने मोदी जी को इन इलेक्शंस में वोट दिया था। तो अगली बार अगर अपनी तकदीर आप बदलना चाहते हैं, अपनी लाइफस्टाइल को बेहतर करना चाहते हैं, तो मोदी जी से आपको जान छुड़वानी होगी। अच्छा नाज़रीन, अब आगे बढ़ते हैं और वेनेज़ुएला के अंदर एक खुफिया हथियार का इस्तेमाल हुआ था। वो खुफिया हथियार क्या था? डोनाल्ड ट्रंप की तरफ से अब नाम बता दिया गया है उस खुफिया हथियार का। अमेरिकी सदर ट्रंप ने न्यूयॉर्क पोस्ट से गुफ्तगू करते हुए एक खुफिया अमेरिकी हथियार जिसे डिस्कॉम्बोबुलेटर कहा जाता है, इसे वेनेज़ुएला के सदर को गिरफ्तार करने के दौरान कहा गया कि जी इस्तेमाल किया गया था। सदर ट्रंप ने कहा है कि 3 जनवरी को काराकास में होने वाली कार्रवाई के दौरान अमेरिकी फौज ने डिस्कॉम्बोबुलेटर का इस्तेमाल करते हुए वेनेज़ुएला के दिफाई निज़ाम को नाकारा बनाया, जिसके नतीजे में वेनेज़ुएला के सदर मादुरो को गिरफ्तार किया गया। और साथ में वो ये भी दावा करते हैं कि वेनेज़ुएला के हुकाम के पास रूसी और चीनी रॉकेट थे, वो सब हमारे लिए थी और वो हमारे लिए पूरी तरह से तैयार थे। उन्होंने बटन दबाए मगर कुछ ना हुआ और रॉकेट्स को इस्तेमाल ना कर पाए। तो ये वो खुफिया हथियार है जिसने उनके तमाम दिफाई निज़ाम को दरहम भरहम कर दिया और वो कोशिश करते रह गए लेकिन उनके हथियार चल ही नहीं पाए। वाज़ेह है कि अमेरिका ने 3 जनवरी को वेनेज़ुएला के पर बड़े पैमाने पर हमले किए थे और इसके दौरान उनके सदर निकोलस मदुरो को और उनकी अहलिया को गिरफ्तार करके अमेरिका लाया गया था और इस वक्त अमेरिकी हिरासत के अंदर ही मौजूद है। लेकिन डिस्कॉम्बोबुलेटर जो है ये वो मोहलिक और खुफिया हथियार था जिसका नाम अब फाइनली डोनाल्ड ट्रंप ने बता दिया, जिसके जरिए वेनेज़ुएला के अंदर रजीम चेंज की गई, उनके सदर को गिरफ्तार किया गया। आगे बढ़ते नाज़रीन, और अबूधाबी में अमेरिका की सालिसी में 2 रोज़ा रूस यूक्रेन मुज़ाकराती अमल जो था वो बगैर किसी नतीजे के ख़त्म हो गया है। तर्जुमान अमाराती हुकूमत के मुताबिक मुज़ाकरात में रूस यूक्रेन हुकाम को बराह रास्त उनका आपस में राब्ता हुआ और मस्बत और तामीरी माहौल में होने वाली बातचीत में अमेरिका के मुजवज़ा अमन फ्रेमवर्क के नुकात पर भी तवज्जो मरकूज की गई है। साथ ही रूसी वज़ारत ख़ारजा और यूक्रेनी सदर ज़ेलेंस्की ने मुज़ाकरात के मुमकिना अगले दौर में शिरकत पर रज़ामंदी भी जाहिर की है।
اور وہ کہہ رہے ہیں کہ جی ایک ہفتے میں مزید مذاکرات بھی ہوں گے اور تاکہ اس میں کوئی پیش رفت ہو سکے۔ اماراتی میڈیا کے مطابق امریکی حکام نے بھی سہ فریقی مذاکرات کو مفید قرار دیا ہے اور 2 روزہ مذاکرات میں فریقین کے درمیان بہت احترام دیکھا گیا۔ فریقین روس یوکرین تنازع کا حل چاہتے ہیں۔ ساتھ میں امریکی عہدیدار نے کہا ہے کہ روس یوکرین مذاکرات کا ایک اور دور ابوظہبی میں اگلے ہفتے اتوار کو ہوگا۔ اگلی ملاقات میں یوکرین امن معاہدے کو حتمی مرحلے کی طرف بڑھائیں گے۔ لاسٹلی ناظرین آپ کو اب خبر دیتے ہیں، اور یہ جو غزہ امن کمیٹی ہے جس کے اندر پاکستان سمیت 8 مسلم ممالک اور دیگر 19 سے زائد ممالک اس میں شامل ہو چکے ہیں۔ اسپین نے اس میں انکار کیا ہے، اسپین کا یہی مطالبہ ہے، اور بھی اس میں بہت سے ممالک ہیں۔ چائنا کا بھی یہ مطالبہ ہے کہ جب تک اس میں فلسطین کی نمائندگی نہیں ہوگی تب تک ہم اس کو تسلیم نہیں کریں گے، اور اس بورڈ آف پیس کا کوئی مقصد نہیں ہو سکتا۔ ناقدین یہ کہتے ہیں کہ اس بورڈ آف پیس کا مقصد اپنے مفادات کے لیے اور یونائٹڈ نیشن کو ایک غیر مؤثر باڈی بنانے کے لیے یہ اقدام کیے جا رہے ہیں۔ اور ہسپانوی وزیر اعظم پیڈرو سانچیز نے فیصلے کا اعلان کرتے ہوئے کہا کہ اسپین نے اس نام نہاد پیس بورڈ میں شمولیت نہ کرنے کا فیصلہ کیا ہے۔ اور وزیر اعظم نے برسلز میں یورپی یونین کے سربراہی اجلاس کے بعد صحافیوں سے گفتگو کی اور کہا کہ ہم دعوت کی قدر کرتے ہیں لیکن ہم اسے قبول نہیں کریں گے۔ یہ بورڈ اقوام متحدہ کے دائرہ کار سے باہر ہے، اس میں فلسطینی اتھارٹی بھی شامل نہیں ہے، اور جب تک فلسطینی اتھارٹی اس میں شامل نہیں ہوگی ہم اس طرح کے کسی بھی بورڈ آف پیس کو تسلیم نہیں کریں گے۔ تو ناظرین ساتھ میں ہم یہ بھی دیکھ رہے ہیں، لاسٹلی آپ کو جاتے جاتے اپڈیٹ دیتے ہیں، یو اے کے اقدامات کی وجہ سے عرب دنیا جو ہے، گلف کنٹریز جو ہیں وہ کنارہ کشی اختیار کر رہے ہیں، اور یو اے کو اپنے فیصلوں پر نظر ثانی کرنی چاہیے۔ پاکستان بھی اپنی جو کوارڈینیشن ہے، مختلف معاہدے ہیں، ان کو اثر نو ترتیب دے رہا ہے، اور اس کی وجہ یہی ہے کہ متحدہ عرب امارات نے سعودی عرب کے خلاف سازشیں شروع کی ہیں، تو خطے میں شدید اور فوری رد عمل بھی اس کا سامنے آیا ہے۔ پاکستان نے یو اے کے ساتھ اہم سرکاری معاہدہ منسوخ کر دیا جس میں ہوائی اڈوں کے آپریشنز کے معاہدے بھی شامل ہیں، اور سعودی عرب نے صرف 6 گھنٹوں کے اندر یمن سے یو اے کی حمایت یافتہ فورسز کو بھی نکالا۔ عرب ممالک متحد ہو کر یمن کی جائز حکومت کی حمایت میں کھڑے ہو گئے ہیں، اور بھارت نے سعودی مخالفت کے خدشے کے باعث یو اے کے ساتھ مشترکہ دفاعی معاہدہ پر نہیں کیا، اس کے اوپر دستخط نہیں کیے، یعنی کہ بھارت بھی کترا رہا ہے سعودی عرب سے ڈائریکٹ پنگا لینے سے، کیونکہ ان کے بہت سے مالی مفادات جڑے ہوئے ہیں سعودی عرب کے ساتھ۔ تو یہ تمام صورتحال اس بات کو اجاگر کرتی ہے کہ علاقائی طاقتوں نے ابوظہبی کی جانب سے سعودی عرب کے اثر و رسوخ کو کمزور کرنے کی کوششوں کے خلاف فیصلہ کن رد عمل دیا ہے۔ تو یو اے کو نظر ثانی کرنی ہوگی، وہ ہمارا دوست بردر اسلامی ملک ہے، درینہ ہمارے تعلقات ہیں، لیکن جب آپ حد سے تجاوز کریں گے، جب آپ دشمنوں کے ہاتھوں میں کھیلیں گے، جب آپ اسرائیل کی پالیسی کو اپنائیں گے، تو پھر نہ صرف آپ کے اپنے دائیں بائیں کھڑے ہوئے آپ کے جو ہمسایہ ممالک ہیں وہ، بلکہ پاکستان بھی اپنے فیصلوں پر نظر ثانی کے بارے میں سوچے گا، اور اس کا آغاز ہم دیکھ رہے ہیں کہ ہو چکا ہے۔ آنے والے دنوں کے پیش رفت سے آپ کو آگاہ کرتے رہیں گے۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔